बिजनेसमैन के पीछे नैब को भेजेंगे, आप एफआईए के थ्रू पैसा कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे, सवाए डराने धमकाने के। और आप क्या मशीनरी को एक्टिवेट किया है? आप माहौल क्रिएट कर रहे हैं जिसके पब्लिक जो है वो सड़कों पे आ जाए। एक मईशत जिसकी तरक्की रुक गई है, जहां पर अफराद ज़र बढ़ गया है, आप 40% के अजाफी टैक्स लगा रहे हैं। मुल्क कैसे तरक्की करेगा? बोझ तो इस पाकिस्तान के अवाम के लोगों ने बर्दाश्त करना है। जो लोग खुद नहीं टैक्स देते वो आज लोगों से टैक्स मांग रहे हैं। वो लोगों पर 1550 अरब का अजाफी टैक्स लगा रहे हैं। मैं ये नहीं कहता कि झूठ बोला, सही। मैं ये कहता हूं कि ला इल्मी की बुनियाद पे इन्होंने बात की। सही, इन्होंने बजट की तकरीर की, लेकिन मैं आपको वसूख से कह सकता हूं इन्होंने बजट नहीं पढ़ा। अगर पीटीआई की हुकूमत 1947 में आती तो ये कहते कि अंग्रेज ने इतना बुरा करके गए हैं, क्या बताएं हम क्या करें। कर्जे जो आए थे और वो सही इस्तेमाल नहीं हुए, उसके लिए तफ्तीश को एक पुलिस ऑफिसर करेगा। इस ईवान से एक कमेटी तश्कील दें। नाज़रीन, वेलकम टू द शो लाइव विद नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, बड़ा पुराना एक पीपी का नारा है, रोटी कपड़ा और मकान, लेकिन आजकल के दौर में वो किस तरह से रिफ्रेश किया जा रहा है। सोशल मीडिया की ज़ीनत बना हुआ था एक क्लिप नहीं, एक फुटेज कह लीजिए, तो वो मैंने सोचा कि आपसे ज़रूर शेयर करूं, जिसमें एक रिक्शे के पीछे किसी नासिर पाकिस्तानी की जानिब से लिखा गया है कि चीन रहा है कप्तान, रोटी कपड़ा और मकान। तो ये इससे बड़ी हालात की अक्कासी इन हालात में और कुछ भी नहीं की जा सकती। इसमें कोई शक नहीं है कि मईशत शदीद बदहाली का शिकार है। उस पर जो ये बजट या जो आज इनको अप्रूव कराना है और 30 जून से वो नाफिजुल अमल भी होगा नए फाइनेंशियल ईयर में, उस पे अभी तक बहस ऐवान में चल रही है। और जो माशी बदहाली की जो सूरत हाल है वो यकीनन इस नहज पर पहुंच गई कि आपने ना से पहले के एक नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल तश्कील थी जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी आपने शामिल किया, और आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक स्टेटमेंट भी हमारे सामने आया जब वो एनडीयू में एक सेमिनार से खिताब कर रहे थे, जहाँ पे उन्होंने कहा कि मईशत की बेहतरी के लिए मुश्किल फैसले करने होंगे। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ये मुश्किल फैसले माजी में नहीं किए गए जिसकी वजह से आज हालात ये हो। एक तरफ तो हमें हालात की संगीनी का बताया जा रहा है, और दूसरी तरफ इस ऐवान का जो कि मछली मंडी बना हुआ है, इसका सबसे बड़ा मसला ये है कि इसमें सिलेक्टेड कहा जाए या सिलेक्टेड नहीं कहा जाए। ये क्या वहाँ पर मछली बाजार है और किस तरह से वहाँ पे गुफ्तगू होती है, और किस तरह से हमारे भेजे हुए नुमाइंदे जो हमारे और आपके टैक्स की मद में दिए हुए पैसों पर सैलरीज लेते हैं, उन्होंने क्या वहाँ पर मछली मंडी बनाई हुई है, क्या अखाड़ा बनाया हुआ है। ये मुख्तसर सा क्लिप देखिएगा, फिर प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। को इस तरह नहीं कह सकते आइंदा कोई इस तरह का लफ्ज किसी ने इस्तेमाल नहीं करना। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। दुनिया का पहला मुल्क है जहाँ सिलेक्टेड लफ्ज पर भी पाबंदी है। ये पूरा पाकिस्तान कह रहे हाउस में नहीं कहा जा सकता। From demand number 34 I have selected, sorry 8 नंबर मैंने selected is it's selected. मैंने 1110 जो है वो सिलेक्ट किया है। सर मैंने जो है डिमांड जो सिलेक्ट की है। शुक्रिया जनाब स्पीकर। यहाँ पे हर आदमी सिलेक्ट का शोर मचा रहा है, पता नहीं क्या कहना चाहता है। 125 है कट मोशन, इसी को सिलेक्ट किया है। I have again selected. I select that the demand under the head Higher Education Commission. Speaker, I have selected cut motion number 192. जी पेश करें। It's not Mr. Speaker, selected मैंने बोला। पेश करें जी। नाज़रीन, इससे बड़ा मजाक और क्या हो सकता है इस कौम के साथ, जो वो कौम जो खुदकुशियों पे मजबूर है, फाकों पे मजबूर है, बेरोजगारी यहाँ पर बढ़ती चली जा रही है, महंगाई का एक तूफान है, अवाम की चीखें निकल रही हैं, और ऐसे में अवाम का ये हाल है कि वो सिलेक्टेड पे उनका सबसे बड़ा ज़िंदगी मौत का यहाँ पर मसला है। जो पैनलिस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करा देती हूँ। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के प्रोविंशियल डिप्टी जनरल सेक्रेटरी भी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर बहरमन तंगी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम बहरमन तंगी साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का। थैंक यू सो मच। सदीक अल फारूक साहब फॉर्मर चेयरमैन है PMLN एडवोकेट बोर्ड ट्रस्ट के। अस्सलाम वालेकुम सदीक अल फारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। जी आपकी नवाजिश। और शौकत बसरा साहब जो कि स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट के, PTI से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम बसरा साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सदीक अल फारूक साहब, अगर तमाम पैनलिस्ट की इजाज़त हो तो आपसे बात का आगाज़ यहाँ से कर लेती हूँ कि आप लोग जो हैं, ये जो इस वक्त ऐवान है, इसमें मुझे कहीं अवाम की बात
की नज़र आने से ज़्यादा सिलेक्टेड कौन है, सिलेक्टेड कौन नहीं है, उस पर पाबंदी बना दी। झूठा कौन है, झूठा कौन नहीं है, चोर कौन है, डाकू कौन है, और जो असल इश्यूज हैं वो कहीं पसे पुश चले गए हैं। अवाम का क्या कसूर है कि अवाम ऐसे लोगों को जो है वो सिलेक्ट करके ना सही इलेक्ट करके ऐवानों में भेजती है कि वो उसके मसले मसाइल सुनेंगे, और अगर हुकूमत की जानिब से मसाइल उस पर मुसल्लत किए जा रहे हैं तो अपोजिशन जो है वो उनको नेगेट करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नादिया मिर्ज़ा साहिबा, आपने जो अपना इब्तिदाइया दिया है उसमें आपने बड़ा ठीक जो मसाइल इस वक्त एग्रेवेट कर गए हैं, बढ़ गए हैं, संगीन हो गए हैं, उनकी बड़ी ठीक निशानदेही फरमाई। अब आपने ईवान में बात की तो मैं आपकी तवज्जो और इस चैनल के ज़रिए जो सुन रहे हैं और स्क्रीन के ज़रिए जो देख रहे हैं उन सब से गुजारिश करूंगा कि पहले जो तकरीर लीडर ऑफ द अपोजिशन ने की, उन्होंने बजट पे जो तनकीद की और इसको जिस तरह रिजेक्ट किया, फिर साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जिस तरह से इसकी तमाम मामलात जो हैं उनको सामने वो लाए और इसके बखिए उधेड़े और इसे रिजेक्ट किया, तो ये बड़ी संजीदगी से बात की। अब एक सेलेक्टेड और इलेक्टेड में आके, और आज उन्होंने देख लिया, आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया मछली मंडी। देखिए हर पार्लियामेंट में ये बात जो है ये कही जाती है, चाहे वो इंडिया की हो, श्रीलंका की हो, बांग्लादेश की हो, हमारी पार्लियामेंट हो, ये मौका भी आता है और इलेक्टेड लोग इस तरह की बात भी करते हैं, तो इससे हमें परेशान नहीं होना चाहिए। मैं परेशान तो नहीं हूँ, लेकिन पहले दिन से ये मौका किस वक्त नहीं आया, यही मौका आ रहा है। मैं सिर्फ अर्ज कर रहा हूँ कि अभी ये जो मुश्किल फैसलों की और ये बात जो आपने बल्कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से ये बात की है, तो ये चूंकि बात सामने आ गई है, वो मेंबर उन्होंने बना दिए हैं। मैं आज रिकॉर्ड पर ये बात कहना चाहता हूँ कि दो इदारे, आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान और अदलिया, इनको हर हाल में गैर मुतनाज़ा होना चाहिए। अगर वो आके गिरती हुई साख वाली हुकूमत और बर्बाद होती हुई मईशत में अपना नुक्ता नज़र और अपना हिस्सा डालेंगे तो वो ज़्यादा मुतनाज़ा होंगे। उनका ये काम नहीं है, दुनिया में कहीं नहीं है ये काम। अब आ जाइए, जब एक बेहतर क़यादत, मसलन ये लोग कहते हैं कि वो जी हमें तो ये विरसे में मिला है। अच्छा, नवाज शरीफ साहब 2017 में डॉलर 102 का था, 54,000 पॉइंट्स पे स्टॉक एक्सचेंज था, 4% पे जो है वो आपका अफराते ज़र था, वगैरह वगैरह। फिर जब नवाज शरीफ साहब को हटाया गया तो बिलाशुबा डॉलर 118 का हुआ। लेकिन जब ये आ गए, अगर इनकी क्रेडिबिलिटी साख होती मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर, अगर ये अहल होते, तो गिरती हुई सूरत हाल में जब अहल आदमी सामने होता है सब की नजरें उस तरफ जाती हैं। अगर सूरत हाल गिरती न, एक लम्हा, अगर सूरत हाल मजीद गिरती नहीं है तो रुक जाती है और फिर इस्लाह होनी शुरू हो जाती है। ऐसा नहीं होता कि अच्छी साख वाला और अहल आदमी आए तो मजीद गिरता ही चला जाए मामला। और मामला एक दिन, 2 दिन, 1 महीने, 2 महीने नहीं, आज 10 माह हो चुके हैं, 11 महीने हो गए हैं, 11 माह हो चुके हैं। और अगले साल अगला दफा आप यौम सियाह मना रहे होंगे और सेलिब्रेट कर रहे होंगे, आवाम की चीजें उसी तरह निकल रही होंगी। बैनुल अक़वामी इदारे पेशगोई कर रहे हैं कि जो 5.8 पे थी जीडीपी वो 2.8 तक आ जाए, गिर जाएगी। ये बता रहे हैं। बैरमन तंगी साहब, आप भी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के आज के स्टेटमेंट को आप भी ये समझते हैं कि इदारों का ये काम नहीं है, उनका ये मैंडेट नहीं है, उनको ये राय नहीं देनी चाहिए, या आपको इससे हालात की संगीनी का कुछ इदराक होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नादिया। नादिया, जहाँ तक चीफ ऑफ स्टाफ के स्टेटमेंट का और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में उनकी जो स्पीच का ताल्लुक है, तो ये तो उसकी जो स्टेटमेंट है वो रिकॉर्ड पे आ चुकी है और आपने भी सुना, देखा, और मैंने भी सुना, और उसकी किसी स्पोक्समैन से आप उनकी स्टेटमेंट के बारे में पूछ सकती हैं। लेकिन जो चीफ ऑफ स्टाफ ने जो स्टेटमेंट दी है इकोनॉमी के बारे में, मैं इकोनॉमी के बारे में आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक वर्कर सेनेटर की तरफ से मैं अपनी बात बता सकता हूँ। देखिए नादिया, आपने कहा कि अपोजिशन गरीब आवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और वहाँ मछली बाजार बनी है। लेकिन नादिया, अगर आप देखते हैं तो कि जब इस नालायक हुकूमत ने बजट पेश की
تو پاکستان کی تمام اپوزیشن لیڈرشپ اور اپوزیشن جماعتوں نے غور سے ان کو سننے کی کوشش کی تقریباً 15-20 منٹ، اور اس لیے کہ اگر اس بجٹ میں غریب عوام کے لیے، اس ملک کے لیے، مستقبل کے لیے کچھ ہو تو ہم اس کو سپورٹ کریں گے، اس لیے کہ اپوزیشن نے تو اوت اس لیے لیا ہے کہ اگر یہ حکومت نو ڈاؤٹ کہ یہ جعلی مینڈیٹ کے ذریعے سلیکٹڈ پرائم منسٹر آ چکے ہیں، لیکن اس نے سنا، اور 20 منٹ کے بعد جب اس نے محسوس کیا کہ اس بجٹ میں غریب عوام کی تباہی کے لیے سوا کچھ ہے نہیں، تو اس نے پھر ایجیٹیشن سٹارٹ کیا، اور وہ جو احتجاج تھا وہی احتجاج آج تک اگر ہے تو وہ پاکستان کے غریب عوام کے لیے ہیں۔ آپ بھی کہہ رہے ہیں، میں بھی کہہ رہا ہوں۔ بہرمن تنگی صاحب، میں آپ کی گفتگو کے ایک حصے سے تو اتفاق کروں گی کہ اپوزیشن نے ویلکم کیا، اپوزیشن نے کہا کہ ہم تیار ہیں آپ کے ساتھ مل بیٹھنے کو، آپ کے ساتھ ہم میثاق معیشت کو تیار کرنے کو تیار ہیں۔ پہلے شہباز شریف صاحب نے بات کی، اس کے بعد آصف علی زرداری صاحب نے بات کی، اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کود پڑی، انہوں نے ایک کانفرنس کی، انہوں نے کہا یہ تو مذاق معیشت ہے۔ تو اگر ایک موقع ایسا آیا تھا کہ اپوزیشن اور حکومت عوام کے لیے، کوئی اپنی اپنی کرسیاں بچانے کے لیے نہیں، عوام کے کسی ایشو پہ بیٹھ جاتے سنجیدگی کے ساتھ کہ جو اعتماد بحال ہونا ہے بزنس کمیونٹی کا، جو سٹیک ہولڈرز کا، وہ بحال ہو جاتا، لیکن آپ لوگوں کو معذرت کے ساتھ ایسے موقع پہ سیاست کرنی ہوتی ہے اور آپس کے کلیش سامنے لاتے ہیں، اس کے بعد وہ میثاق کی ہی نظر ہو گیا۔ جملہ میں جواب دے دوں سر میں آتی ہوں واپس آپ کی طرف، ذرا بسرا صاحب سے بھی اس پہ بات کر لوں۔ بسرا صاحب، شوکت بسرا صاحب آپ کو بات آ رہی ہے؟ جی نادیہ بالکل۔ شوکت بسرا صاحب، آپ کو نہیں لگتا، کیونکہ اب تو کیٹیگوریکلی چیف آف آرمی سٹاف صاحب کا بھی سٹیٹمنٹ سامنے آ گیا، انہوں نے کہا کہ معیشت میں مشکل فیصلے کرنے کی ضرورت ہے، پہلے مشکل فیصلے ماضی میں نہیں کیے گئے جس کی وجہ سے آج یہ حالات ہیں، اور پھر انہوں نے امید کا بھی اظہار کیا کہ بہت جلد ہم ان مشکل حالات سے، ان چیزوں سے نکل آئیں گے۔ بہت اچھی بات ہے، اور وہ ادارہ ہے جس پہ عوام بھروسہ بھی کرتی ہے، مشکلات سے سرخرو ہو کے نکلیں گے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ اب وقت آ گیا ہے بجائے اس کے کہ جو آپ سارا کچھ ملبہ اٹھاتے ہیں اپوزیشن کے سر، عوام کو یہ بتائیں کہ جی یہ ہو گیا تھا، بہت اچھی بات ہے آپ نے بتا دیا ہے، کیا کرنے جا رہے ہیں، کس طرح سے معیشت کو مضبوط کریں گے، کس طرح سے حالات بہتر ہوں گے اور کب ہوں گے؟ بسرا صاحب۔ نادیہ، آج کا آپ کا ٹاپک میں سمجھتا ہوں جس طرح آپ کنسرنڈ ہیں، یہ ابھی میں اپنے دونوں بھائیوں کو میں بعد میں بات کروں گا کہ آج ملک کے حالات کن کی وجہ سے ہیں، اگر ان دونوں کے کنسرن ہیں یا پاکستانی عوام بھی یہ سمجھ رہی ہے اور ہم خود سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت مشکل حالات ہیں، اور مشکل حالات میں مشکل فیصلے لینے پڑ رہے ہیں، جیسے چیف آف آرمی سٹاف نے یہ کہا، چیف آف آرمی فوج بھی پاکستان کا ادارہ ہے، میں ان کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ان مشکل حالات میں جب تمام اداروں نے فنڈز لیے، انہوں نے یہ کہا کہ ہاں ہمیں پتہ ہے اس وقت اکانومی پہ پریشر ہے، اس وقت جو خزانہ ہے وہ خالی ہے، تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، موجودہ حکومت جو ہے وہ 30,000 ارب کا بوجھ ان کے اوپر پڑا ہوا ہے، 600 کروڑ روپے کا سود ڈیلی ادا کرنا پڑ رہا ہے، قرضے اتارنے کے لیے قرضہ لینا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے والنٹیرلی فوج پاکستان نے کہا کہ آرمی سٹاف کا بیان بھی آج اسی کہ ہم فنڈ نہیں لیں گے، ہم تنخواہیں نہیں بڑھائیں گے۔ دوسری بات دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں نادیہ کہ ابھی جب یہ دونوں ابھی میں دونوں سپوکس پرسن کو سن رہا تھا، اپوزیشن کو سنتا ہوں، کم از کم ان کے منہ سے غریب کی آواز، مہنگائی کی باتیں، بے روزگاری کی باتیں، یہ تو غریب کے منہ پہ زوردار تمانچہ ہے۔ جب غریب یہ دیکھتا ہے کہ 70 سال یہاں پہ تحریک انصاف کی حکومت تو نہیں تھی، یہاں پہ یا امریت رہی یا یہ دونوں پارٹیاں رہیں، اگر آج ملک جو ہے 30,000 ارب کا قرضہ کیا تحریک انصاف نے لیا؟ اچھا، دوسری بات نہیں دوسری بات سے پہلے میری بات اب سن لیں، آپ جو یہ بات کر رہے ہیں نا، خدا را بس کر دیں، 1 سال ہونے کو آیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ جب آپ ڈالرز کے ریٹ بڑھا رہے ہیں، جب راتوں رات 6 روپے اضافہ ہو جائے گا اور 700 ارب روپے قرضے میں آپ کا اضافہ ہو جائے گا، اس کی ذمہ داری تو آپ لے لیجئے، نادیہ، وہ کہاں سے دیں گے؟ نادیہ، ہم کب ذمہ داری سے بھاگ رہے ہیں؟ مجھے صرف گزارش کر لینے دیں، میں تو صرف آپ کو عرض یہ کر رہا ہوں کہ آج اگر یہ جو ہم نے قرضے لیے ہیں، تھوڑا سا میں آپ کو ڈیٹیل دے دیتا ہوں کہ آپ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ 70 سال کا حساب 9 مہینے میں لے لیں، یا 40 سال کی ان دونوں جماعتیں جو آج بڑا تمسخر اڑا رہی ہیں اور بڑی خوش ہو رہی ہیں کہ لوٹا ہم نے، کھایا ہم نے، بیڑا غرق ہم نے کیا، کمیشن ہم نے کھائے، پاس عمران خان گیا ہے۔ بات یہ نہیں ہے، آج آپ دیکھیں نا فرض کیا ہوتا ہے، پارلیمنٹ کا فرض کیا ہے، اپوزیشن کا فرض کیا ہے۔ آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا، میاں شہباز شریف آئے، میثاق معیشت کریں جی، آپ نے خواجہ سعد رفیق آئے، نہیں جی میثاق جمہوریت کریں، مریم نواز آئی، نہیں جی یہ تو مذاق جمہوریت ہے۔ بات یہ ہے
آپ ان کی سنجیدگی کا اندازہ لگائیں. اور دوسری بات, مجھے ان کی سنجیدگی کے اندازے نہیں لگانے, مجھے حکومت کی سنجیدگی چاہیے. میں بریک لے لوں بسر صاحب, رکیے گا. جتنے بھی اکانومسٹ ہیں آپ چھوڑ دیں ان کی بات کہ اپوزیشن کیا کہتی ہے, جتنے بھی اکانومسٹ ہیں آپ ان کی رائے لے لیجئے. آپ کی جو اپنی اکانومی ٹیم تھی وہ نہیں چل سکی. اسد عمر صاحب آپ کی ٹیم نہیں چل سکی, آپ نے ٹیم میں تبدیلی کی, یہ اس چیز کا واضح ثبوت ہے کہ آپ کی پالیسیز میں کہیں نہ کہیں خرابی تھی. اب ہمیں عوام کو ایٹ لیسٹ یہ بتا دیں کہ منزل کہاں ہے اور کتنا سفر ابھی باقی ہے. مختصر سا بریک, واپس آتے ہیں. جی ناظرین, پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ایسے میں جو حالات ہیں, حال ہی میں ہم نے اے پی سی بھی دیکھی جو وہ بھی الیکٹڈ اور نان الیکٹڈ میں تقسیم ہو کر رہ گئی. اس کی وجہ یہ تھی کہ جو الیکٹڈ تھے, جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, ان کو وہ کرسی بہت اچھی لگ رہی تھی. ان کو یہ تھا کہ ایسا نہ حکومت گرے تو ہماری کرسی بھی چلی جائے گی, پھر واپس آنے کا موقع ملے یا نہ ملے. لیکن جو نان الیکٹڈ تھے وہ چاہتے تھے کہ ہمارے پاس نہیں ہے تو ان کے پاس بھی نہ ہو. بٹ اینی ویز ہمیں یہ بھی بتایا جا رہا ہے صدیق الفاروق صاحب کہ اے پی سی میں بھی بات ہوئی اور آج زرداری صاحب نے بھی کہا, ویسے پیپلز پارٹی بنتی ہے لیکن آپ دونوں فی الحال تو ایک ہی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم حکومت گرانا چاہتے ہیں, جمہوریت ڈیریل کرنا نہیں چاہتے. اور یہی بات آپ جب دھرنا ہوا تھا پی ٹی آئی کا تو اس سے بھی پیپلز پارٹی یہی بات کہتی. حکومت گرانا کیا مشروط ہو چکی ہیں جمہوریت ڈیریل ہونے سے؟ جی دیکھیے نادیہ مرزا, ایک تو میں آپ کے سوال کا براہ راست جواب دیتا ہوں. پہلی میں نے جو میثاق معیشت کی بات آپ نے کی تھی, انتہائی ایمانداری سے, انتہائی دل سوزی سے ملک میں جو حالات اس پارٹی نے پیدا کیے اپنی نااہلی کی وجہ سے, اس سے نکالنے کے لیے میثاق معیشت کی پیشکش دونوں بڑی پارٹیوں نے کی. لیکن ان کے شوکت بسرا صاحب جیسے نمائندوں کے علاوہ ان کے فیڈرل منسٹرز اور ان کے بڑے بڑے جو اپنی طرف سے لیڈر ہیں, سپوکس پرسن ہیں, انہوں نے کہا یہ این آر او مانگ رہے ہیں. پھر جب انہوں نے یہ کہا تو پھر اس کو مذاق معیشت ہی کہہ دیا گیا نا. پھر اور کیا کرے جب آپ اخلاص سے پیشکش کریں. مذاق معیشت انہوں نے نہیں کہا جنہوں نے میثاق معیشت کہا تھا. مریم نواز صاحبہ کو پریس ٹاک کرنی پڑی اور انہوں نے وہاں پہ آ کے کہا کہ یہ مذاق معیشت ہے, میثاق نادیہ. اس کے بعد جب انہوں نے این آر او کی بات کی تو پھر اس کے بعد یہ صورتحال آئی. اب میں آتا ہوں آپ کی اس بات پر کہ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں نظام میں جمہوریت کو, آئین کو ڈیریل نہیں کرنا, ہمیں اس راستے پر چلنا ہے, تنقید بھی کرنی ہے. بالکل ٹھیک ہے, ہم حکومت تبدیل کرنا چاہتے ہیں. میں اپنی پارٹی کے ایک نمائندے کے طور پر کہتا ہوں کہ بالکل ہم آئینی تبدیلی چاہتے ہیں. آئین میں دو چیزیں ہیں, ایک ہے نو کانفیڈنس, تحریک عدم اعتماد کے ذریعے تبدیلی کرنا حکومت میں, دوسرا ہے مڈ ٹرم الیکشنز یا پھر اپنے وقت پر الیکشن ہوں. ہم یہی ان تینوں راستوں میں سے کوئی ایک راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں. یہ پاکستان کے مفاد میں ہے. پاکستان میں جب آئین ٹوٹا پاکستان برباد ہوا, دو ٹکڑے بھی ہوا, اس سے سیاچن بھی اگلے چھین کے لے گئے, کارگل میں بھی مار کھائی, پرویز مشرف نے جو کچھ اس پاکستان کے سر پر تھوپا وہ بھی سب کے سامنے ہے. ابھی تک ہماری جان اس سے نہیں چھوٹ رہی. اس لیے ہم یہ نہیں چاہتے کہ غیر آئینی راستہ اختیار کریں. ٹھیک ہے, میں اس کی تفصیل ذرا بہرحمند تنگی صاحب سے بات کروں. بہرحمند تنگی صاحب کیا واقعی آپ کیونکہ ایک اور بات میں سے ایک جملہ اور کر دوں. یہ جو ٹیکس کی بات, اور یہ میرے دوست اور میرے بھائی ہیں چھوٹے بسرا صاحب بہت باتیں کرتے ہیں. ان کے لیڈر جو آج ٹیکس اور میں نے 8 دن پہلے یہ کہا تھا کہ بھائی ابھی آپ خود کنفیوزڈ ہو, 3 مہینے مزید دو اور اپنے جو یہ رولز ریگولیشنز ہیں یہ ٹھیک کرو تاکہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی فاتح فوج آ کے لوٹ مار کر رہی ہے. تو شاید یہ کریں. خود یہ ٹیکس 3 ارب روپے کا ان کا گھر ہے بنی گالا میں, 1 لاکھ روپے ٹیکس دیتے ہیں سال کا. اور حماد اظہر ان کا 2015, 16, 17 کا ریکارڈ دیکھ لیں, 5,000, 7,000, 8,000 سالانہ ٹیکس دیتے ہیں. یہ لوگ اٹھ کے چلے لاکھوں روپے ٹیکس دینے والے اس کا جواب بسرا صاحب ضرور دے دیں گے. لیکن بہرحمند تنگی صاحب کیا واقعی یہ سمجھتے ہیں, اور آپ بھی اب یہ فائنلی کیا اس سٹیج پر ہیں کہ جو انہوں نے اکانومی کی حالت کی ہے اس کو سہارا نہیں دیا, اس کو اور مزید گرایا ہے, اس میں اس وقت یہ ٹھہر چکا ہے کہ اب حکومت تبدیل ہونی ہے اور آپ کے پاس کوئی جادو کا چراغ ہے, اور اگر حکومت ختم ہو جاتی ہے تو پھر جمہوریت ڈیریل ہو جائے گی؟ دیکھیں نادیہ, میں نے مختلف ٹاک شوز میں بار بار اس بات کی ریپیٹیشن کرتا ہوں. اچھا بھی نہیں لگتا ہے لیکن سوال کی جب آتی ہے تو ان کا جواب
देखिए पार्टीज का अपने एक मंशूर होता है इलेक्शन से पहले, और वो मंशूर अपने हर पार्टी के चेयरमैन अपने थिंक टैंक्स बैठा के वो मुल्क के हालात को देखकर अपने एक मंशूर देते हैं, उस मंशूर पे फिर वोट भी मांगता है। तो इसी तरह जो हमारे इस वक्त सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है उसने भी मंशूर बनाया होगा और उस मंशूर पे फिर इमरान ने लोगों से वोट मांगा। क्या उसके मंशूर में गैस, बिजली और पेट्रोल की कीमत कम करना नहीं था? उसके मंशूर में डॉलर को 80 और पेट्रोल को 60 रुपए पे लाना नहीं था? उसके मंशूर में बैरूनी ममालिक से कर्जा नहीं लेना और IMF के पास न जाना नहीं था? उसके मंशूर में MNCT स्कीम से को चोर डाकू का स्कीम नहीं कहा था? उसके मंशूर में 15 बंदों का काबीना नहीं बनाना था? मैं समझता हूं कि बाकी तो बातें छोड़ दे, बहुत लंबी लिस्ट है। क्या आज तक जो मौजूदा हुकूमत है एक पिच पे है? ये कंफ्यूज है। इसलिए अगर इकोनॉमी की भी मैं बात करता हूं कि इकोनॉमी जो हमारे पास चढ़ी है, हमारे हुकूमत में, पीपल्स पार्टी की हुकूमत में नेचुरल डिजास्टर, मैन मेड डिजास्टर, वहां पे मतलब कि स्वाद का ऑपरेशन जो तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन किया गया, 35 लाख लोगों को हमने अपने बाइज्जत तरीके से अपने घर वापस किया। लेकिन आज इस बजट से सनतकार परेशान, तनहादार परेशान, दिहाड़ी मार परेशान, अमीर परेशान, गरीब परेशान। और ये क्यों? इसलिए कि आपके एक्सटर्नल इन्वेस्टर चले गए, आपके इंटरनल इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार नहीं है, आपके एक्सपोर्ट जो इंडस्ट्रीज है उस पे 17% टैक्स लगा के पाकिस्तान की प्रोडक्शन की कास्ट को आसमान पे ले गया, जो पूरी दुनिया में मुकाबला नहीं कर सकते। उससे आपका एक्सपोर्ट खत्म। जब आपके एक्सपोर्ट खत्म तो आपकी पैदावार खत्म, जब आपकी पैदावार खत्म तो आपकी जॉब खत्म। मैं समझता हूं कि आज ये एक बार बार कह रहे कि हमने इकोनॉमी के बेहतर बनाया, तो इकोनॉमी को बेहतर बनाने का यही मतलब था कि असद उमर को क्यों हटाया? सही है। फिर आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फाइनेंस मिनिस्टर को क्यों लाया? ठीक है, मैं आपकी बात, मुझे 1 मिनट दे दे, मुझे नादिया 1 मिनट दे दे। मैं समझता हूं कि आज नौबत यहां तक आई है कि पाकिस्तान के गरीब अवाम गांव मोहल्लों में, बसरा साहब को पता नहीं है, इलेक्टेड MNA और जो सेलेक्टेड मिनिस्टर्स होते हैं वो गांव मोहल्लों में घूम फिर नहीं सकते हैं। जब वो गांव घूम रहे हैं तो पीछे से लोग उनको टमाटर, अंडों और गाली के चलिए अब रुक जाएगा खुदा के लिए इस पे सोचिए। ठीक है, एक सेकंड। शौकत बसरा साहब, ये बात तो ठीक है कि जो जो आपके मंशूर में था उस पर आपने अमल नहीं किया, वजूहात जो भी हो या वजूहात आप जो भी बयान करें, क्यों ऐसा हुआ है कि बिजनेस कम्युनिटी का, आम आदमी का एतमाद आप पर, जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो मार्केट इन्वेस्टर्स हैं, उसका एतमाद आपकी हुकूमत पे बहाल नहीं हो रहा? खान साहब कहते थे ईमानदार हुकूमत आएगी, ईमानदार वजीर आजम होगा, हम टैक्स मजीद जनरेट करेंगे, आप टैक्स नेटवर्क को नीचे ले गए। एतमाद बहाल क्यों नहीं कर पा रहे आप इन्वेस्टर का? नादिया, फिर मैं कहूं कि आप थोड़ा सा इंसाफ करें कि आप कहती हैं कि 40 साल का गंद 10 महीने में साफ हो सकता है। मुझे सिर्फ एक बात का जवाब दो। और दूसरे 1 मिनट सदीक फारूक साहब प्लीज, मैंने किसी को इंटरप्ट नहीं किया, मुझे अपना पॉइंट कर लेना, बात कीजिएगा, आप अपनी टर्न पे बात कीजिएगा, हौसले से सुनूंगा मैं। नादिया, मैं फिर आपको अर्ज करूं, हम अपनी जिम्मेदारी से नहीं भाग रहे हैं, हम इंशाल्लाह जवाबदेह हैं। नादिया, मुझे एक बात, बिल्कुल आपने सही कहा कि हमारी जो पहली फाइनेंस टीम थी, जब हमने देखा कि मुश्किल हालात हैं और बेहतरीन परफॉर्मेंस नहीं हो रही, हम सारी की सारी नई टीम ले आए। फिर हमने अभी पहला बजट पेश किया है। पहले बजट के बाद अगर ये कह दिया जाए कि जी आपका इत्मीनान लोगों का खत्म हो रहा है, इन्वेस्टर भाग रहा है, नहीं, बिल्कुल इस बात से मैं एग्री इसलिए नहीं करता। जब हमारी अभी पहला जो बजट आया है, जो अभी हम अपनी पूरी टीम लेकर आए, FBR की लेकर आए हैं, जब ये सारी चीजें सामने आएंगी, हमने टारगेट लिया है 5,500 अरब का, हमने टारगेट खुद लिया है कि हम ये टैक्स कलेक्शन करेंगे। अभी ये टैक्स की बात कर रहे थे, जिनका वजीर आजम खुद 5,000 टैक्स देता रहा माजी के अंदर, वो बात करेंगे। और फिर दोनों पार्टी को मतलब ये कहूंगा कि आप आज जब बात करते हैं ना, आपके तो तीनों खानदान अमीर से अमीर तर हो गए, अरबों खरबों के मालिक बन गए, और पाकिस्तान गरीब से गरीब तर हो गया, कर्जों में डूब गया, इदारे तबाह हो गए। तो कोई अल्लाह दीन का चिराग नहीं है इमरान खान के पास, वो रगड़ेगा तो रातों रात तब्दीली आएगी। हाँ, मुझे खुदा पे यकीन है कि जब गुड गवर्नेंस होगी, जब बेईमानी नहीं होगी, जब मुझे खुदा पे आपको भी यकीन है, उतना ही हमें भी यकीन है, लेकिन हम उसके बाद आपके मुंह से जानना चाहते हैं, हुकूमत के मुंह से जानना चाहते हैं कि हालात साजगार कब होंगे। मैं मुख्तसर सा ब्रेक ले लूं, सोच लीजिएगा, जवाब दे दीजिएगा। वापस आते हैं, मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं।
صدیق الفاروق صاحب، اب مسئلہ یہاں پر ایک اور بھی ہے، ایک مسئلہ جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو، جی بسرا صاحب کچھ کہہ رہے ہیں؟ ایک منٹ دے دیں سر، ایک منٹ ہی نہیں دے دیں. دیکھیں نادیہ، میں آپ کو یہ عرض کرنا، دیکھیں نا وہ دونوں میں سے آپ آج کل ایک کو بلا لیا کریں، دونوں ہیں تو ایک ہی، تو دونوں ٹائم پھر وہ لے جاتے ہیں سارا. اچھا نادیہ، میں یہ عرض کر رہا تھا، دیکھیں آج چیف آف آرمی سٹاف کا بیان آیا. سونکڑ پیدا ہو گئی ہے. ایک منٹ چیف آف آرمی سٹاف کا بیان آیا. اچھا چیف آف آرمی سٹاف کے آپ تمام ادارے، یہ پاکستان کے ادارے ہیں، یہ تو آپ، یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی میں صدیق فاروق صاحب کو سن رہا تھا، انہوں نے کہا یہ کیوں سٹیٹمنٹ دے دیا، ان کو شامل نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ تو وہ لوگ ہیں جو ڈان لیکس کرتے ہیں، جو خلائی مخلوق کہتے ہیں. اب نہ کرے بسرا صاحب، خدا مجھے بات مکمل کرنے دیں. یہ بلیم گیم سے نکل جائے، آگے بڑھے. تمام ادارے سلامتی کونسل کے لیے. صاحب آپ نہ بولے، صدیق الفاروق صاحب آپ نہ بولے، خدا رب ٹرن پہ بات کریں. اچھا نہیں بول رہا، تمام ادارے ایک پیج پر ہیں. میں پھر کہتا ہوں کہ اب نہ دیہڑیاں لگ رہی ہیں، نہ کمیشن کھایا جا رہا ہے، نہ مال باہر بھیجا جا رہا ہے، نہ منی لانڈرنگ ہو رہی ہے. خزانہ پھر بھی خالی ہے. اگر یہ ماضی میں ترقیاتی کام پھر بھی نہیں ہو رہے ہوں گے، بھائی پھر میں کہہ رہا ہوں دارا یہ یاد نہ رکھیں، 70 سال ایک طرف کر دیں، یہ 9 مہینے کا حساب نہ لیں ہمیں. جب ہمارا، میں پھر کہہ رہا ہوں، لوگوں نے تو کہا ہے نا، ابھی ہم نے پہلا بجٹ دیا ہے، نیا بجٹ آنے سے پہلے انشاءاللہ ودن 1 or 2 years ہماری پالیسیز آپ کو نظر آئیں گی. عوام میں آپ کا انویسٹر بہتر ہوگا، تمام ممالک آپ کے اندر آکے انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، ٹائم لگے گا. اچھا صدیق الفاروق صاحب، دیکھیں یہ بات تو جو منشور کی باتیں ابھی تنگی صاحب نے گنوائی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آئی، اس نے شہباز شریف صاحب نے کہا میں 6 مہینے میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دوں گا. نواز شریف صاحب نے کہا جذباتی بیان تھا، سلپ آف ٹنگ تھا. انہوں نے بھی جو منشور کا حصہ تھا اس کو آخری سال میں جا کے پورا کیا، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، پورا کیا، وہی میں کہہ رہی ہوں. لیکن آخری سال میں پورا کیا، 4 سال تک اسی طرح کی لوڈ شیڈنگ عوام نے برداشت کی. تو منشور 5 سال کا ہوتا ہے نا، تو ان کا بھی تو پھر 5 سال کا ہے. یہ کون سا سال کا لائیں؟ نہیں میں ابھی بتاتا ہوں آپ کو، یہ سال کا لائیں، ان کو بھی تو پھر. میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر مشکل حالات ہیں، مشکل وقت ہے، چیف آف آرمی سٹاف بھی کہہ رہے ہیں کہ مشکل حالات ہیں، مشکل فیصلے کرنے ہوں گے، پہلے مشکل فیصلے نہیں کیے جس کے ہم اب بھگت رہے ہیں، تو خدا را ساتھ بیٹھ جائیے. یہ میثاق جمہوریت اور مذاق جمہوریت اور میثاق معیشت اور مذاق معیشت سے نکل کر اگر ایسا سر جوڑ کے بیٹھ جائیں گے تو عوام آپ لوگوں کو داد دے گی اور شکریہ ادا کرے گی. میں آپ کی عرض کروں، پہلی بات تو یہ ہے، ان کو این آر او دے دیں، پہلی بات یہ ہے معاف کر دیں. این آر او مانگنے والے پہ لعنت اور جھوٹ بولنے والے پہ بھی لعنت. اچھا ابھی شہباز شریف کو سامنے لے، میں کہتا ہوں چیلنج دیتا ہوں، ملک ریاض صاحب کیا کر رہے تھے؟ یار چھوڑو بسرا صاحب، کیا کر رہے تھے؟ بولیں آپ ابھی بھی این آر او مانگتے ہیں، اب آپ آئیے ابھی بھی کہتے ہیں ہمیں جانے دیں، نہیں جانے دیں گے. یہی تو بات ہے. منشور پہ آ جائیے. جو میں نے بات کی، میں نے بات کی ہے کہ جو منشور ہم نے 5 سال کے لیے دیا تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہر سال. اچھا پھر آپ بول لیں، چلیں آپ بولیں. بسرا صاحب بات تو آپ کا منشور تھا لوٹ مار کرنا، کرپشن کرنا، مال بنانا اور پورا ٹبر اختیاری ہو جانا. پوری ٹیم جیل میں پڑی ہے، میاں نواز شریف جیل میں، کس چکر میں جیل میں؟ لوٹ مار میں جیل میں نہیں ہے. اب بسرا صاحب یہ بول لیں، حمزہ کس بات میں ہے؟ حمزہ ٹی ٹی کیا بات کرتے ہیں پھر آپ؟ میں جواب دیتا بسرا ہوں. صاحب جواب لے لیں. بسرا صاحب پہلی بات یہ ہے کہ ہماری ہر سال لوڈ شیڈنگ کم ہوتے ہوتے 4 سال میں لوڈ شیڈنگ تقریباً ختم ہو گئی. ان کا معاملہ یہ ہے کہ آئے اور ڈالر کی قیمت بڑھتے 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 بڑھتی چلی گئی، کم نہیں ہوئی. ہمارے اور ان میں یہ فرق ہے. دوسری اس بات پہ آ جائیں کہ انہوں نے کہا جی یہ خاندان امیر سے امیر تر ہو گئے. ایک کے خاندان کا دادا جوناگڑھ کا وزیر اعظم تھا اور دوسرے کا والد 1970 میں 7 کارخانوں کا مالک تھا جب وہ سیاست کے قریب بھی نہیں تھے. اب اس بات پر آ جائیے کہ ان کی فائنانس ٹیم، مالیاتی ٹیم جو ناکام ہوئی ہے، وہ شکر ہے انہوں نے مان لیا. وہ وقت بہت جلد آنے والا ہے کہ پی ٹی آئی کے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کو عوام ان کا گھیراؤ کریں گے ان کے گھروں پہ جا کر. یہ میں آپ کو بتا دوں، انہوں نے جو حال کیا ہوا ہے، جو باتیں یہ کر رہے ہیں، اور لوٹ مار، ان کی لوٹ مار تو ایک منٹ، ان کی لوٹ مار تو سامنے آ گئی ہے. عمران خان خود کالا دھن سفید کیا 2002 میں.
उनकी बहन ने काला धन 2017 में जो भी किया, आप एक रेफरेंस फाइल कर दीजिए, अदालतों का दरवाजा खटखटा दीजिए। मैं बात कर रहा हूँ दूध और पानी का पानी हो जाएगा। नहीं नादिया, ये जिम्मेदारी है सियासतदान की कि वो ये जब कहता है कि इन्होंने लूटा है, अगर वो इल्जाम लगाता है तो ये बताए ना उसने खुद काला धन टॉक शो में तो नहीं बताएंगे ना, इसका कोई फोरम होगा ना जी। ये तो रिकॉर्ड पर है, 2002 सामने आया, 2002 की अदालतों का दरवाजा खटखटाया ना, वहां से जाके 2002 की एमनेस्टी स्कीम में जाएं। अब आप इस बात पर आ जाइए, हकीकत ये है सरमायादार भाग गया, सरमायाकार भाग गया है। हकीकत यही है, इनकी बरामदात कम हुई हैं, इनकी बरामदात कम हुई हैं। इन्होंने मंसूबे तरक्याती बंद करके बैलेंस ऑफ पेमेंट को कम किया है, जबकि 15-16 लाख लोग बेरोजगार हो गए हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। बेरहमान तंगी साहब, हालात इतने ही संगीन है। मुझे एक बात का जवाब दें, क्योंकि पीपल्स PMLN तो दो में बट गई, एक मिसाक़े मईशत में और एक मजाक़े मईशत में। लेकिन पीपल्स पार्टी से मैं क्या उम्मीद करूं, जिसने फ्लोर ऑफ द हाउस जरदारी साहब ने भी मिसाक़े मईशत की बात की थी। आप मिसाक़े मईशत पे कायम है या आपके भी दड़ाबंदी हो गई? APC में उन्होंने कहा। देखिए मेरी बात सुने नादिया, अपोजिशंस जो होती है, एक अलायंस होता है, एक अपोजिशन होता है। अलायंस वो है जिसमें एक पार्टी की हुकूमत में जितनी भी पार्टीज होती है उनके फैसले मानते हैं, और अपोजिशन ये होता है कि उस अपनी मंशूर अपनी पॉलिसी पे काम अमल करते हैं, और पार्लियामान के फ्लोर से जब आवाम की बात आती है तमाम अपोजिशन जमातें मिल के फैसले करते हैं। अभी APC में उस दिन जो एलामिया जारी हुआ कि उसमें एक कमेटी भी बनी और मुख्तलिफ फैसले हो चुके हैं, जो कि पार्लिमानी निज़ाम की अपोजिशन जमातों का अपने एक रोल होता है। मैं आपको बता दूं, जो कि मेरी लीडर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, तो मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तो पहले दिन कहा कि नो डाउट यू आर द सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, बल्कि वी वांट टू सपोर्ट यू इन दिस फ्लोर। लेकिन जवाब में जो सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है, उनका ये जवाब आ गया कि मैं मोदी से हाथ मिलाने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं अपोजिशन लीडर के साथ हाथ नहीं मिलाऊंगा। तो जब पार्लिमानी निजाम में तो फिर ये बात क्यों की थी आप लोगों ने? शोषा छोड़ा था। देखिए मेरी बात सुने, मेरी मना दिया, मुझे आप दे दें। हमने इसलिए किए हैं कि तल ट्रांजेक्शन की तरफ अगर हम गए हैं, और बहुत मुश्किल से इमरान और उसकी टीम को क्या पता जमहूरियत के लिए कुर्बानी देने का, लेकिन वहां असेंबली में, नेशनल असेंबली के फ्लोर पे तमाम अपोजिशन जमातों ने इस मुल्क के निजाम के लिए, पार्लिमानी निजाम के लिए बहुत बड़ी कुर्बानियां दी थी, इसलिए हमने वहां फैसला किया। बहुत अच्छी बात है, सबने कुर्बानियां दी हैं। मैं मजीद माजरत के साथ आप लोगों से सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि खुदा के लिए कोई तो मुदब्बराना सोच अपना ले, कोई तो ये जिम्मेदारी उठा ले, कोई तो थोड़ा सा मेच्योर हो जाए, ये सोच के कि जी हमारे मफादात से बालातर है अवाम के मफादात। बहुत शुक्रिया तंगी साहब। हुकूमत भी जिम्मेदार, मसला यही है कि यहाँ पे हुकूमत की सोच मुदब्बराना नहीं है, हुकूमत मेच्योर बिहेव नहीं कर रही। वो सर इस पोजीशन में है, हालात इस पोजीशन में है, वो क्राइसिस का शिकार है कि आपको अपोजिशन को साथ लेके चले। इससे मुराद ये नहीं है कि आप किसी को ढील दे दें और किसी को NRO दे दें। इन चीज़ों से निकले। और भी मसले हैं इस दुनिया में, जो सबसे ज़्यादा आवाम का मसला है, जो इकोनॉमिक क्राइसिस का मसला है, उनको हल कीजिए। प्रोग्राम से नादिर मिर्जा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।